अस्सलाम वालेकुम। आपको एक नए फ्रॉड के हवाले से, स्कैम के हवाले से आगाह करूंगा और उम्मीद है आप ये वीडियो आखिर तक मुलाहिज़ा करेंगे, देखेंगे। शायद आपका भला हो जाए, आपके किसी जानने वाले का, किसी अजीज़ रिश्तेदार या दोस्त का भला हो जाए। ये नई तर्ज का फ्रॉड है जो पाकिस्तान में हो रहा है और इसमें बुनियादी तौर पर पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस, जिसे पाकिस्तान पोस्ट अब कहते हैं, और कुछ कोरियर कंपनीज के मुलाजमीन, ख़ास तौर पर राइडर्स जो कि आपके घर मुख्तलिफ पार्सल लेकर आते हैं, वो इसमें मुलव्वस हैं। ये बाकायदा टेलीफोन नंबर्स आपके साथ शेयर करूंगा, इसीलिए कहा है कि ये वीडियो आपने आखिर तक देखनी है और फिर उसके बाद अपने दोस्त अहबाब में ज़रूर शेयर करें कि किसी का भला हो जाए। क्योंकि पाकिस्तान में ये मेरे साथ, मेरे घर में ये फ्रॉड करने की कोशिश की गई। मैं वो वाक़या भी मुख्तसरन आपके सामने रखूँगा। पाकिस्तान में हर तरह के फ्रॉड्स हो रहे थे, स्कैम्स हैं, जिसमें डिजिटल ऐप्स हैं। डिजिटल ऐप्स के ज़रिए जुआ, उसके ज़रिए रकम बटोरी जाती है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के नाम पर फ्रॉड किए जाते हैं। इसी के साथ साथ आपको कभी फ़ोन आता है कि आपकी गाड़ी इनाम में निकल आई है, जिसके लिए आपने कभी अप्लाई नहीं किया, कोई और इस तरह के किसी कुरअंदाजी में आपने हिस्सा नहीं लिया। कभी कहा जाता है कि किसी टेलीविज़न के प्रोग्राम में आपका मोबाइल नंबर निकल आया है। ये मुख्तलिफ। अच्छा, ये अपना वाक़या आपको बताता हूँ। लाहौर में मेरी हमशीरा रहती हैं। उन्होंने एक पार्सल मेरे बेटे के नाम भिजवाया 21 या 22 अक्टूबर को। 21 अक्टूबर को वो 2 दिन पहले वो पार्सल हमें मिला। ये पार्सल जो है वो लाहौर के डिफेंस के इलाके में वाक़े एक पोस्ट ऑफिस से भेजा गया या भिजवाया गया और LCCHNPO लाहौर उस पर उसकी स्टैंप आप देख रहे हैं। अब NPO तो है नेशनल पोस्ट ऑफिस, LCCH मुझे नहीं पता ये किसका मुखफ़फ़ है, लेकिन ये डिफेंस के इलाके से ये मोर आप देख चुके हैं या देख रहे हैं। इसके बाद होता क्या है कि ये पार्सल हमें मिल जाता है, क्योंकि ये पाकिस्तान पोस्ट के ज़रिए आया था और पार्सल भेजने की जो रकम है वो ज़ाहिर है जब आप पाकिस्तान पोस्ट से आप भिजवाते हैं तो वहीं अदा करनी पड़ती है। वो मेरे बेटे के नाम पर था, वो पार्सल हमें मौसूल हो गया। अब हुआ यूं कि आज सुबह के वक्त, सुबह मीन्स के 11 के दरमियान, 11-12 के दरमियान मेरे बेटे को पहले एक नंबर से कॉल आती है। उसमें ये कहा जाता है, अब जिस नंबर पर ये पार्सल लाहौर से आया है, अब वो भेजने वाले का एड्रेस भी उन्होंने नोट कर लिया, उसका फ़ोन नंबर भी नोट कर लिया। यानी मेरी हमशीरा ने जो एड्रेस लिखा अपना घर का, वो भी उन्होंने नोट कर लिया। उसका जो नंबर, उसके ऊपर जो मोबाइल नंबर दर्ज था, वो भी उन्होंने नोट कर लिया। जहां पार्सल भिजवाया गया यानी मेरे बेटे का नाम भी उन्होंने नोट कर लिया। उसके बाद उन्होंने एड्रेस भी नोट कर लिया और मेरे बेटे का मोबाइल नंबर भी नोट कर लिया उन्होंने। तो आज सुबह के वक्त, यानी 11 और 12 के दरमियान सुबह ही होती है, तो उस वक्त एक कॉल आती है मोबाइल पर और मेरे बेटे से कहा जाता है कि जी आपका एक पार्सल आया है लाहौर से, और यानी मेरे बेटे की फुफो का वो नाम लेता है जो उस पर दर्ज था कि उन्होंने भिजवाया है, इसके आप 1500 रुपया दें, वो पार्सल वाला लड़का चंद मिनट में आपके घर आ रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये नेटवर्क जो है मुख्तलिफ शहरों में फैला हुआ है। उसने कहा कि मैंने तो कोई पार्सल नहीं मंगवाया, जो पार्सल मुझे मिलना था वो 2-3 दिन पहले मिल चुका है। उन्होंने कहा नहीं जी एक और पार्सल आया। उसने कहा कि मैं पैसे तो, मेरी अगर फुफो मुझे अगर ये पार्सल भिजवाती हैं या कोई और भिजवाता है तो वो पैसे तो नहीं मुझसे मांगेंगे। खैर, उसी वक्त लाहौर में मेरी हमशीरा के घर टेलीफोन जाता है कि जी मैं आपके गेट पर खड़ा हूँ, आपका पार्सल आया है आपके फ़लाँ नाम से। तो अब वो ज़ाहिर है मेरे बेटे का नाम था उस पर,
اور اس نے یہ بھیجا ہے اور 1500 روپے آپ اس کے ادا کر دیں۔ اب انہوں نے، ہمشیرہ نے، وہ پارسل لینے سے انکار کر دیا کہ میں تو، اگر میرا بھتیجا جو ہے وہ اگر مجھے پارسل بھیجے گا تو وہ پیسے تو نہیں مجھے ادا کرنے پڑیں گے، کہ نہیں جی یہ آپ پارسل لے لیں اور 1500 روپے ادا کر دیں۔ بہرحال اس نے نہیں لیا، اس نے میرے بیٹے کو کال کی، این اسی وقت میرے بیٹے کے موبائل کو بزی رکھا گیا، دوسری کالر نے کال کی اور اس نے کہا جی کہ چلیں اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو آپ اپنا جو اے ٹی ایم ہے وہ اور اس کا پاسورڈ، کوئی کمزور چور ہوگا، چھوٹا چور ہوگا یا نیا اس نے یہ کام شروع کیا ہوگا۔ تو میرے بیٹے نے کہا کہ جی میں، تم کوئی سکیمر ہو، تمہیں یہ میں اپنا وہ جو او ٹی پی آپ دے دیں، ون ٹائم پاسورڈ آپ میرے ساتھ شیئر کر دیں اپنے اس کا، وہ منگوا کے اپنے بینک سے۔ اس نے کہا کہ ایسا تو نہیں ہو سکتا۔ بہرحال وہ پارسل والا لڑکا ادھر بھی آیا، یعنی اس کو 1500 روپے یہاں سے لینے سے بھی ناکامی ہوئی، وہ پارسل والا لاہور بھی گیا، وہاں سے بھی اس کو یہ پیسے لینے میں ناکامی ہوئی۔ تو یہ ہے وہ فراڈ۔ اب اس میں نے تو نمبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیے ہیں، جن نمبر سے یہ کالز آئیں وہ آپ سکرین پر دیکھ چکے ہوں گے یا دیکھ رہے ہوں گے۔ یہ نمبرز آپ اپنے پاس نوٹ کر لیں اور اپنے عزیز و اقارب کو فارورڈ کر دیں، وہ سکیمرز کے نام سے یہ نمبر جو ہے یا فراڈیے کے نام سے یہ نمبر سیو کر لیں۔ اب اس میں ہے کیا؟ ہوتا یہ ہے کہ جب آپ کوریئر سروس کے ذریعے کوئی چیز بھجواتے ہیں تو ظاہر ہے جہاں بھجوا رہے ہیں اس کا بھی ایڈریس دیتے ہیں، جو بھجوا رہا ہے وہ اپنا ایڈریس دیتا ہے، دونوں کے موبائل نمبر آپ یا لینڈ لائن نمبر آپ اس پر مینشن کرتے ہیں۔ تو یہ جو رائڈرز ہیں یا کوریئر آفس کے اندر یا پوسٹ آفس کے اندر جو کلیریکل سٹاف ہے، اندر کا عملہ، وہ ملا ہوا ہوتا ہے، وہ سارے نمبرز وغیرہ نوٹ کر لیں۔ اب یہ میرے ساتھ یہ آج ایک واقعہ ہوا ہے، ہمارے گھر میں ایک واقعہ ہوا ہے، ہو سکتا ہے اس طرح کے واقعات روزانہ درجنوں نہیں، سینکڑوں نہیں، ہزاروں ہوتے ہوں گے۔ عام طور پر جب آپ کیش آن ڈیلیوری منگواتے ہیں، سی او ڈی جسے آپ کہتے ہیں، تو جو بھی بڑی بڑی کمپنیاں ہیں وہ نامور کوریئر سروس کے ذریعے، جو بڑی کوریئر سروسز ہیں وہ ان کے ذریعے آپ کو پارسل یا آپ کا پیکٹ بھجواتے ہیں، اور یوں ہی وہ ان کے آفس سے ڈسپیچ ہوتا ہے وہ پارسل یا پیکٹ، تو آپ کو ایک میسج آ جاتا ہے آپ کے موبائل فون پر کہ واٹس ایپ پر کہ آپ کا یا ای میل پر کہ آپ کا یہ پارسل یا پیکٹ روانہ کر دیا گیا ہے۔ پھر ٹریکنگ نمبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، آپ ٹریک کر سکتے ہیں آج وہ کدھر پہنچا ہے، وہ کل کس وقت آئے گا، اور آنے سے پہلے آپ کو ایک اور میسج کیا جاتا ہے کہ اتنے بجے کے دوران فلان نام کا رائڈر جس کا موبائل نمبر یہ ہے، یہ آپ کو کال کرے گا، تو آپ نے اس سے یہ پیکٹ وصول کرنا ہے اور جتنے پیسے آپ نے دینے ہیں وہ ادا کرنے ہیں۔ تو یہ بہت عام ہو رہا ہے پاکستان میں، اور سادہ لوگ جو ہیں، میں نے اس لیے کہا تھا کہ آخر تک یہ ویڈیو دیکھیں کہ سادہ جو لوگ ہیں ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے۔ آپ یہ میری ویڈیو فارورڈ کریں، ویڈیو فارورڈ نہیں کرتے تو کسی کو بتائیں، یہ نمبر شیئر کریں کہ جی آپ محتاط رہیں۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک درخواست ہے، ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز نہ صرف سبسکرائب کیجئے گا بلکہ بیل آئیکن کو بھی پریس کیجئے گا، اس کے علاوہ لائک کا بٹن دبائیں، اور کامنٹ میں اگر آپ میں سے کسی کے ساتھ اس طرح کا فراڈ ہوا ہے یا کسی نے فراڈ کرنے کی کوشش کی ہے تو کامنٹ سیکشن میں اس کا ذکر اور اپنے شہر کا نام ضرور لکھیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔